बिल्कुल जन्नती होता है। और जंग जो लड़ाई की बुनियाद पे हो, सामने वाला कत्ल शुदा जन्नती होता है। इब्ने असाकिर में मौजूद है 15 बंदे हजरत अली के फौजियों ने हजरत मुआविया के लश्कर से पकड़ लिए, उनमें से 2 बंदे जख्मी हालत में फौत हो गए। वह कफ़नहुमा अली व गस्सलहुमा अली व सल्ला अलैहिमा अली रज़ियल्लाहु अन्हुमा। फरमाया उन 2 शख्सों की वफात के बाद हजरत अली ने गुस्ल दिलाया, कफन पहनाया और उनका खुद जनाजा पड़ा। यार जुमला कहो तो सच कहो, मुझे नहीं लगता तुझे सच बोलने की आदत हो। सच पे कहो ना, क्या था, क्या लड़ाई थी, बोलना वही बात जो करने की है। फितना इब्ने सबा खोलिए, इमाम आल सुन्नत मौलाना अब्दुल शकूर लखनवी फारूकी रहमहुल्लाह की किताब खोलिए। वो लिखते हैं कि काफिरों की चाल थी जो बायस क़िताल थी। हजरत उस्मान गनी के जो कातिलीन थे, इन कातिलीन ने देखा कि अब हमने हजरत उस्मान के बाद सहाबा कराम के मामले को खराब करने की कोशिश करनी है, तो हजरत अली के लश्कर में घुस गए और हजरत मुआविया तक झूठे खत पहुंचाए कि हजरत अली ने तो उस्मान के कातलों को पनाह दे रखी है। इधर से हजरत आयशा सिद्दीका हज पे गई हुई थी, हजरत अली मदीने में थे जब हजरत उस्मान शहीद हुए, उनको भी गलत बातें गलत सलत फैलाई गई और लश्कर आमने सामने हुए, इसलिए कि हो सकता है अली ने पनाह दे दी है। हजरत अली आप तो सच्चे सहाबी, आप तो हुजूर के दामाद, आप तो खलीफा चाहरम, आप तो पैगम्बर के वफादार और जानिसार हैं, आपने पैगम्बर के दामाद हजरत उस्मान के कातल को पनाह क्यों दी है? हालांकि हजरत अली के फरिश्तों को भी नहीं पता, ये झूठ इनके मत्थे मारा जा रहा, ये बात इनके खिलाफ की जा रही। जब लश्कर आमने सामने हुआ है, बातें चली हैं जंगे जमल में। सुनो अब जंगे जमल है क्या। जमल जमल का नाम लेते जुबानें नहीं थकती, हकीकत उसकी क्या है। दोनों लश्कर आमने सामने हुए। हजरत अली ने अम्मा आयशा के लश्कर वालों से, जिनमें हजरत तल्हा हजरत जुबैर रजी अल्लाह अन्हुमा जैसे साहबी हैं, और उन्होंने हजरत अली के लश्कर से ऐसे करते, आप मदीना मुनव्वरा में थे, अमीर उल मोमिनीन शहीद हो गए, आपने उनके कातलों को पनाह दी, और उधर से तुम मुझसे जंग कर ले। हम तो नहीं जंग करने, हमने तो पनाह नहीं दी। आप तो हैरान हो, अच्छा ये तो लश्कर आप में बिठाया हुआ है। उस वक्त को टेलीफोन कॉल का कोई कम्युनिकेशन का सिलसिला तो नहीं था कि मैसेज और कॉल करके पूछ ली जाए या व्हाट्सएप कर ले भी क्या हुआ था। वो तो झूठे खत फैलाए गए थे। अच्छा, ओहो, अल्लाह ने जंग से महफूज रखा है, तो फिर क्या है, हम दोनों एक है, हम दोनों एक नबी के वारिस हैं। ठीक हो गया, सुबह लश्कर वापस जाएंगे, अब रात की तारीकी हो चुकी है, मामला ख़त्म हो गया। सुबह मिल के हजरत अली उस्मान के कातलों का इंतज़ाम करेंगे। आप वाकई हुकूमत पे पाँव मजबूत करें, हमें गलत ब्रीफ किया गया था, अच्छा हमें भी गलत, दोनों अपने लश्कर में चले गए। यही मुनाफिकीन का टोला रात को चैन की नींद कैसे सो सकता था, जो इधर भी घुसा हुआ है उधर भी घुसा हुआ है। इन्होंने आपस में कहा, होड़ तो फड़े गए ना सी, इन्ना लमुद्रकून ना, अब तो नहीं बचे ना, अब क्या होगा। इन्होंने रात में साजिश की है, 2 रवैया बंदों की लश्कर बनाए हैं, दोनों की कमरें पीठें आपस में मिली हुई हैं, एक के मुंह इधर है एक के मुंह इधर है, इधर वाला इन पर तीर मार रहा है, इधर वाला रात के तराकी में इधर पे तीर मार रहा है, और वो समझते हैं अली ने मुआहिदा तोड़ा, ये समझते हैं हजरत आयशा के लश्कर ने मुआहिदा तोड़ा। ये जंगे जमल है, खोदा पहाड़ और निकला क्या। शर्म नहीं आती, झूठ क्या बोलते हो साहबा और आले बैत की नफरतों पे, और हकीकत है क्या। अच्छा, इस जंग के बाद जब हकीकत खुली, अच्छा हो, इन बेईमानों ने फिर लड़ा दिया, इधर वालों के जनाजे उधर वालों ने पढ़े और उधर के जनाजे इधर ने पढ़े। इमाम इब्न असाकिर ने रिवायत लिखी, अल्लाह की कसम ये ऐसे लफ्ज है, कलेजा मुंह को आ जाता है साहबा की इन बातों को देखकर। हजरत अली अल मुर्तजा एक शख्स के ऊपर आए हैं जो शहीद हुआ पड़ा है, और उसके चेहरे पर गर्दो गुबार है, मिट्टी लगी हुई है। हजरत अली अल मुर्तजा की रिवायत इमाम हसन नकल करते हैं, उनके चेहरे मुबारक से ऐसे मट्टी को हटाया तो हजरत अली अल मुर्तजा ने अपनी रान पे हाथ मार के कहा, या हसन लईता अबा का मा तमुज़्ज़ु इशरीना सना। हसन, तेरा अब्बा 20 साल पहले मर गया होता, मैं तलहा को शहीद देख रहा हूं जिसके कातिल को अल्लाह के रसूल ने जहन्नमी कहा था। ये हजरत आयशा के लश्कर से शहीद हुए रजी अल्लाह अन्हा। तो बताया गया कि हजरत अली ये आपका तीर नहीं है, ये उन पहले बेईमानों का तीर था जो इन्हें लगा था। कैसी बात कर रहे हो यार, ये इन पे कहते हैं। सैयदना अली अल मुर्तजा का अफसोस देखें इस पर। तू जंग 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 कहकर तुम गले फाड़ के जुबानें बोलती, तुम्हारी थकती नहीं है, और हकीकत ये इसके बाद जंग
ختم ہوئی اور ہر بندہ اپنے گھروں کو گیا اور معاملہ ختم، اور اس کے بعد تو بات ہی نہیں ہے۔ حضرت معاویہ والی جنگ بھی بتا دوں، صفین کی حقیقت کیا ہے، وہ بھی اسی طرح ہے، ادھر کی ادھر، ادھر کی ادھر، ادھر کی ادھر، ادھر کی ادھر، اور اشتر نخی جیسے ظالموں کا کردار درمیان میں۔ اور جب صفین میں دونوں اکٹھے ہوئی ہیں اور وہاں جنگ ہوئی ہے، اس جنگ کے بعد اس بات پہ نتیجہ ختم ہوا ہے کہ فیصلے کے لیے 2 صحابہ منتخب کر دیا جائیں۔ حضرت معاویہ نے عمرو بن عاص دیے ہیں، حضرت علی نے ابو موسیٰ عشری دیے ہیں، عبداللہ بن قیس رضی اللہ عنہما، ان دونوں نے فیصلہ کرنا ہے ابھی اپنے گھروں کو چلے جائیں۔ یوں کہہ کر وہ چلے گئے۔ ان لوگوں کا بعد میں فیصلہ تھا، حضرت علی اپنی جگہ آ گئے، حضرت معاویہ اپنی جگہ چلے گئے۔ یہ تو بعد میں قسمت کے وہ فیصلہ نہ ہو سکا، لیکن جنگ تو یہاں ختم ہو گئی تھی نا۔ یار کس بنیاد پر بات کر رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان موقعوں پہ حق پر ہے، اور سامنے والا لشکر خطا پہ ہے۔ خطا کہہ رہا ہوں، باطل نہیں کہہ رہا۔ ایک خطا ہوتی ہے، ایک باطل ہوتا ہے۔ باطل مانا 100% جھوٹ، خطا کسے کہتے ہیں؟ صحیح بخاری جلد نمبر 2 کتاب الاحکام صفحہ 1092 کی روایت، اللہ کے رسول فرماتے ہیں ان اخطا لہو اجر وان اصاب لہو اجران، کا اگر ٹھیک کام کرے مجتہد تو 2 نیکیاں، خطا ہو جائے تو مجتہد کو 1 نیکی۔ حضرت معاویہ اور حضرت عائشہ کے لشکر کو 1 نیکی ہے، حضرت علی کے لشکر کو 2 نیکیاں۔ میں تو دونوں کی بات کر رہا ہوں۔ یہ خطا ہے۔ اس خطا کا معنی خطا وہ نہیں ہے جسے سرکشی سمجھ گئے۔ پیغمبر کے صحابہ کی بات کریں تو پوری کریں نا یار۔ اچھا ایک جملہ اور کہتا ہوں، اس صفین کے بعد، یہ صفین سن 37 ہجری میں ہوئی ہے، سن 37 ہجری پوری، سن 38 ہجری پوری، سن 39 ہجری پوری، سن 40 ہجری کا رمضان المبارک تک 4 سال حضرت علی اس دھرتی پہ اس جنگ کے بعد رہے، حضرت معاویہ سے کیوں نہیں لڑے؟ میں پوچھتا ہوں، بتاؤ، اگر دشمنی کی جنگ تھی، نفرت کی جنگ تھی، تعصب کی جنگ تھی، کدورت کی جنگ تھی، کیوں نہیں لڑے حضرت علی ان 4 سالوں میں؟ تمہیں تو حضرت معاویہ کا نام ہضم نہیں ہوتا، تجھے تو حضرت معاویہ کا نام برداشت نہیں ہوتا۔ حضرت علی نے تو 4 سال ان کے خلاف پھر جنگ ہی نہیں کی۔ اس کا معنی کچھ باتیں پتہ چل گئی تھی۔ اور اسی دوران جب روم کے بے ایمان نے حضرت علی کو خط لکھا کہ میری بیعت کر لے، حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے حضرت علی کے جواب دینے سے پہلے جواب دیا۔ امام ابن عساکر لکھتے ہیں، کبھی پڑھا کریں، یا لعین الروم واللہ لئن لم تنتہ وترجع الى بلادک لأفتلحن انا وابن امی ولأزیکن علیک الارض بما رحبت۔ اے رومی لعین، تجھے جرت، تو نے علی کو دھمکی کا خط لکھا، یہ فوراً اپنی فوجیں علی کی سرحد سے اپنے شہروں کو واپس لے جا۔ تو نہ پلٹا، میرا رب گواہ ہے، میں اپنے چچا کے بھائی سے یہ چھوٹی موٹی باتیں تھی وہ بھی ختم کر لوں گا، اور دونوں مل کے تجھے اوپر تیری کھلی زمین کو تنگ کر دیں گے۔ حضرت معاویہ کی بات تاریخ ابن عساکر سے نظر نہیں آتی؟ نفرتوں بتاتے ہو، محبتیں نہیں بتاتے؟ سنیں، ان رویوں سے، اس پیار سے، اس تعلق و محبت و یگانکت و عقیدت سے امام حسن واقف تھے۔ تبھی تو ابھی 6 ماہ نہیں گزرے تھے حضرت علی کی شہادت کو، امام حسن نے حضرت امیر معاویہ سے صلح کی اور تادم وفات کی ہے۔ حضرت حسین نے صلح کی اور تادم شہادت کی ہے۔ کیوں کی ہے ان 2 بھائیوں نے صلح؟ امام حسین نے حضرت معاویہ کی زندگی میں، امام حسن نے حضرت معاویہ کی زندگی میں کبھی ان کے خلاف ایک جملہ نہیں کہا۔ اس کی خلافت حقہ، خلافت عادلہ کو مانا ہے، اور جسے امام حسن اور حسین مانے، میں اسے حسنی اور حسینی مانوں گا جو اس صلح حسن کو مانے۔ جو صلح حسن کو بھی نہ مانے اور کہے جی میں حسنی حسینی ہوں، یوں نہیں۔ عشق قاتل سے بھی مقتول سے یارانہ بھی یوں نہیں چلے گا۔ عشق قاتل سے بھی مقتول سے ہمدردی بھی یوں نہیں چلے گی۔ تو بھی ٹھیک ہے اور غلط یہ بھی نہیں ہے، یوں نہیں چلے گا۔ حق کو حق کہنا پڑے گا۔ حسنی وہ ہے جو صلح حسن کا قائل ہے، حسینی وہ ہے جو بیعت حسین جو حضرت معاویہ کے ہاتھ پہ ہوئی اس کا قائل ہے۔ اہل سنت والجماعت مبارک ہیں، یہ حسنی بھی ہیں اور حسینی بھی ہیں۔ اللہ ہمیں زندگی میں بھی حسنی حسینی رکھے، وفات کے بعد قیامت میں بھی حسنی حسینی رکھے۔ تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين